अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं आपके? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का बहुत शुक्र है, बहुत करम है रब का। जी, तो आप बताइए कि आपके हाल चाल ठीक ठाक है ना, खैरियत से हैं? गुड, शाबाश, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए हमेशा। ठीक है जी, तो अब मुझे ये बताइए कि हम किस क्लास में मौजूद हैं? कौन सी क्लास में? उर्दू की क्लास में। बिल्कुल ठीक कहा आपने। और आज उर्दू की क्लास में हमें क्या काम करना है? उर्दू की क्लास में आपको पता है कि आजकल हम क्या कर रहे हैं, अब हम अपने बाब नंबर 10 अपनी किताब के चैप्टर नंबर 10 पे वर्किंग कर रहे हैं, जिसका नाम है रमज़ान अल्लाह का एहसान, सफ़ाई निस्फ़ ईमान। बिल्कुल ठीक। और क्या है ये? मज़मून है? नहीं। कहानी है? नहीं। अच्छा, फिर नज़म है कोई? नहीं, नज़म भी नहीं है। हाँ, ख़त है कोई? फिर नहीं, ख़त भी नहीं है। फिर क्या लिखा है? किस तरह का चैप्टर है ये? जी, एक इश्तिहार है। बिल्कुल ठीक कहा आपने। तो अभी हमने क्या किया था, पिछली क्लास में हमने इसकी रीडिंग भी की थी, मैंने कुछ वर्ड्स आपको अंडरलाइन करवाए थे, आपने उनकी लिखने की मशक की। वेरी गुड, ज़बरदस्त। और रीडिंग की प्रैक्टिस भी की। गुड भाई, बहुत अच्छी बात है। और फिर रीडिंग की एक ऑडियो बना के, एक वॉइस रिकॉर्डिंग बना के अपनी टीचर को भी भेजी है। अगर सारा काम कंप्लीट किया है तो फिर तो भाई थम्स अप बनता है कि भाई बहुत ही ग्रेट। तो फिर और अगर नहीं किया है तो फिर क्या होना चाहिए? फिर तो भाई खबर लेनी चाहिए। जी, तो जल्दी से, अगर नहीं किया है ना काम, सारा काम जल्दी से मुकम्मल करें। ठीक है, तो आज हम उर्दू की क्लास में क्या काम करेंगे? आज मैंने ये सोचा कि मैं आपको कोई लिखने का काम नहीं करवाऊंगी, ठीक है ना। आज हम बातचीत करेंगे खाली, ताकि आपको वक्त भी मिल जाएगा अपना पिछला काम मुकम्मल करने का। ठीक है, तो देखिए मैं आपका रखती हूँ ख्याल कि भाई बीच में कुछ ऐसा भी होना चाहिए, कोई दिन जिस दिन सिर्फ बातचीत हो, कोई काम ना कराया जाए, ताकि आपको टाइम मिल जाए अपना काम कंप्लीट करने का। ठीक है, तो आज हम किस बारे में बात करेंगे? जी, आज हम बात करेंगे अपने इसी सबक के बारे में। कुछ बातें डिस्कस करेंगे, कुछ सवालात मैं आपसे करूँगी, आपने गौर से उनके जवाबात सुनने हैं, ठीक है ना। और हम इस सबक को डिस्कस कर चुके हैं पिछली क्लासेस में, तो आप जब मैं सवाल करूँगी तो आपके जहन में जवाब खुद ब खुद ज़रूर आ जाएगा। ठीक, तो हमने जैसे कि बात की कि ये जो सबक है ये है एक इश्तिहार, ठीक है ना, एक एडवर्टाइज़ है। तो आप मुझे ये बताइए कि इस एडवर्टाइज़ में, इस इश्तिहार में एक कंपनी का जिक्र है ना, एक कंपनी की तरफ से इश्तिहार है ना। कौन सी कंपनी है वो? कौन सी? LMC। अच्छा, तो अब मुझे ये भी बताइए कि ये जो LMC, ये जो कंपनी है, LWMC ना, LMC था या LWMC था? क्या था? LWMC। चलें, तो ये जो कंपनी है, मुझे ज़रा जल्दी से ये बताइए कि इसका मुखफ़्फ़फ़ क्या है, इसका कंप्लीट नाम क्या है? जी, ज़रा ज़ोर से बोलिए। अच्छा जी, इस कंपनी का पूरा नाम है लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी। ठीक है, वेरी गुड। अच्छा, अब मुझे ये बताइए कि लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी क्यों कायम की गई? अगर ये कंपनी बनी है तो किसी मकसद के साथ बनी होगी ना, कोई काम करना होगा, कोई ऑब्जेक्टिव होगा इस कंपनी का। तो क्यों बनाई गई ये कंपनी? क्यों? किस काम के लिए बनाई गई? कपड़े बेचने के लिए? नहीं। फिर? पानी की फराहमी के लिए? अच्छा नहीं, पानी की फराहमी के लिए भी नहीं। फिर किस लिए? पार्क्स वगैरह बनाने के लिए, गार्डन्स बनाने के लिए? नहीं, ऐसा भी नहीं था। फिर? जी, ये कंपनी, जो इस कंपनी का क़याम कहाँ पे? लाहौर में हुआ। और किस चीज़ के लिए ये कंपनी बनाई गई? कूड़े करकट और गंदगी से पाक करना इसका मकसद है लाहौर को। ठीक है, यानी ये सफाई के लिए बनाई गई है कंपनी, के सफाई का ख्याल रखा जाए शहर में। ठीक, अच्छा, अब मुझे बताइए कि हमने ये पढ़ा था, हमने अपने इश्तिहार में, अपना जो सबक था उसमें पढ़ा था कि इस इश्तिहार में बताया गया कि सफाई के लिए कुछ इक़दामात किए जा रहे हैं ख़ास रमज़ान बाज़ारों में।
کیونکہ رش بہت ہوتا ہے، بہت لوگ آتے ہیں، تو صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ تو مجھے بتائیں گے ذرا جلدی سے وہ کون سے اقدامات تھے؟ ذہن میں جلدی سے لائیے، کون سے اقدامات تھے؟ جی مشینری تعینات کی جائے گی، عملہ صفائی کا عملہ تعینات کیا جائے گا جو ہر وقت موجود ہوگا۔ اس کے علاوہ جی کوڑا دان جو ہے ان کی تنصیب کی جائے گی، یعنی کوڑے دان موجود ہوں گے، ویسٹ بیگز فراہم کیے جائیں گے۔ یہ سارے اقدامات، ان کے اقدامات کی بات ہوئی تھی نا جی۔ اور ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کوڑا اکٹھا بھی کیا جائے گا، پھر اس کوڑے کو جو اکٹھا کیا گیا ہے اسے ٹھکانے لگانے کا انتظام بھی کیا جائے گا۔ یعنی اتنے اہم اور ضروری اقدامات بھی کر رہی ہے یہ کمپنی، کتنی اچھی بات ہے۔ چلیں اب مجھے آپ یہ بتائیے کہ صفائی سے متعلق اگر آپ کو کوئی شکایات ہیں تو کون سا نمبر دیا گیا ہے ہمارے اشتہار میں؟ کون سا؟ 2249 نہیں؟ اچھا پھر 3346 یہ بھی نہیں ہے۔ کون سا نمبر ہمارے اشتہار میں موجود تھا؟ جی ہمارے اشتہار پہ لکھا تھا 1139، ٹھیک ہے، کہ اگر آپ کو کوئی بھی کمپلین ہے تو آپ اس نمبر پہ ڈائل کر کے کمپلین آپ رجسٹر کروا سکتے ہیں، ٹھیک۔ اچھا اب مجھے ذرا یہ بھی بتائیے کہ اس میں یہ لکھا تھا کہ ویسٹ بیگز فراہم کیے جائیں گے، تو ویسٹ بیگز فراہم کرنے کا کیا فائدہ ہوگا، کیا بینیفٹ ہے، کیوں دیے جائیں گے؟ یہ سوچئے ذرا، کیوں دیے جائیں گے؟ شاپنگ کرنے کے لیے؟ بالکل بھی نہیں، بلکہ ویسٹ بیگز اس لیے دیے جائیں گے تاکہ لوگ کوڑا کرکٹ ادھر ادھر نہ پھینکیں بلکہ بیگ میں ڈالیں، اور زمین پہ جو کوڑا کرکٹ پھیلا ہوا نظر آتا ہے نا وہ نہ نظر آئے۔ کتنی اچھی بات ہے اور اچھا اقدام ہے۔ اچھا اب مجھے یہ بتائیے کہ کمپنی کی مدد کرنے کے لیے عوام کو کیا کرنا چاہیے اور کیوں؟ دیکھیں کمپنی تو ہماری مدد کر رہی ہے، عوام کے خیال کر رہی ہے، تو عوام کو کیا کرنا چاہیے؟ ان کی بات نہیں ماننی چاہیے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ جی ہاں، لوگوں کو چاہیے کہ کمپنی کی ہدایات پر عمل کریں تاکہ شہر صاف رہے، کیونکہ شہر صرف کمپنی کا تو نہیں ہے، شہر ہمارا بھی ہے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا اب مجھے یہ بتائیں کہ ہم نے اشتہار دیکھا تھا، تو آپ کا کیا خیال ہے اشتہار میں کسی نمبر کا ہونا ضروری ہے؟ ایڈریس کا ہونا، نمبر کا ہونا ضروری ہے یا نہیں ضروری؟ نہ دیا جائے کوئی نمبر، کوئی ایڈریس، کیا خیال ہے آپ کا؟ ضروری ہے، بالکل۔ دیکھیں اگر ہم کوئی اشتہار لکھتے ہیں، کوئی پروڈکٹ سیل کر رہے ہیں، کسی پروڈکٹ کے بارے میں معلومات دے رہے ہیں، جیسے یہ اشتہار تھا، اس میں انہوں نے یہ بتایا کہ وہ کس طرح سے کیا کر رہے ہیں جی وہ پورا ایک انہوں نے انتظام صفائی کا بنایا ہے اور وہ کیمپ قائم کر رہے ہیں، تو اس کے متعلق شکایات ہونا نمبر موجود ہے، اس نمبر پہ آپ درج کریں۔ اگر نمبر موجود نہیں ہوگا تو لوگ کس طرح ہم سے رابطہ کریں گے؟ اگر ہم کوئی پروڈکٹ سیل کرنے کا بناتے ہیں تو لوگ ہم سے رابطہ کیسے کریں گے؟ ہم تک رسائی کیسے ممکن ہوگی؟ تو اس لیے ایڈریس، ای میل ایڈریس اور ساتھ ساتھ نمبر دینا بہت ضروری ہے، ٹھیک۔ تو آج کی کلاس میں آج ہم نے کیا کیا؟ آج ہم نے بات کی اپنے اسی سبق پہ، ٹھیک ہے نا، اور امید ہے کہ یہ پورا سبق آپ کو بہت اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب آپ کیا کریں گے؟ جو سوالات میں نے آج آپ سے کیے ہیں، اور دیکھیں کتنی اچھی بات ہے کہ میں نے سوال بھی میں نے کیے اور جواب بھی میں نے ہی دے دیے، تو جو سوال میں نے آپ سے کیے آج، جن پہ ہم نے بات کی، ان سب کے جوابات کی ایک وائس ریکارڈنگ بنائیں گے اور ٹیچر کو بھیجیں گے۔ اور اگر ٹیچر آپ سے کوئی سوال کر لے ان سوالات میں سے، مشکل تو نہیں ہے نا، جوابات دے دیں گے؟ گڈ، ویری گڈ۔ تو چلیں پھر مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔